हामिदन व मुसल्लियन व मुसल्लिमा अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, आज तकबीर तहरीमा के मसाइल को लेकर हाज़िर हुआ हूँ। जानना चाहिए कि तकबीर तहरीमा कहना फ़र्ज़ है, चुनांचे हिदाया के अंदर है कि फ़राइज़ुस्सलाति सित्ततुन अत-तहरीमतु, के नमाज के फ़राइज़ 6 हैं, उनमें से तकबीर तहरीमा भी है। तकबीर तहरीमा को तकबीर तहरीमा इसलिए कहते हैं कि नमाज के आगाज़ से पहले, इस तकबीर के कहने से पहले दुनियावी उमूर जो आपके लिए जायज़ थे अब नाजायज़ हो जाते हैं, हराम हो जाते हैं। मसलन खाना पीना नमाज शुरू करने से पहले जायज़ था, बातचीत करना नमाज से पहले जायज़ था, चलना फिरना दुरुस्त था, लेकिन जब आपने तकबीर कह दी, नमाज शुरू कर दी, तो अब ये सारी चीज़ें हराम हो गईं। तो तकबीर तहरीमा कहना फ़र्ज़ है, इसके बग़ैर नमाज नहीं होती। याद रखिए कि तकबीर तहरीमा कहने के वक्त हाथ को उठाना ये फ़र्ज़ नहीं है, ये सुन्नत है। अब ये है कि तकबीर तहरीमा के वक्त हाथ कब उठाया जाएगा, साथ साथ उठाया जाएगा या पहले उठाया जाएगा या बाद में उठाया जाएगा, तो जानना चाहिए कि ये तीनों तरीक़े हदीस से साबित हैं। जिस तरीके पर भी आप अमल करेंगे आपकी नमाज दुरुस्त हो जाएगी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए और किए हुए अमल के मुताबिक ही होगी। ताहम उलमान ने, फ़ुक़हाए अहनाफ ने 2 तरीक़ों को अफजल कहा है। पहला तरीक़ा ये है कि आप पहले हाथ उठा लें, उसके बाद आप तकबीर यानी अल्लाहु अकबर कहें। इस सिलसिले में बुखारी वगैरह के अंदर रिवायत है, हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर कहते हैं रअयतुन नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इफ्ततह तकबीर फ़िस्सलात फ़रफ़अ यदैहि हीन युकब्बिरु, कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आपने नमाज का आगाज़ फरमाया तो अपने दोनों हाथों को उठाया जिस वक्त की आपने तकबीर कही, यानी तकबीर ही के वक्त अपने दोनों हाथों को उठाया, तो दोनों अमल एक साथ था। दूसरा तरीका कि पहले अपने दोनों हाथों को उठा लिया जाए, उसके बाद तकबीर कही जाए, ये तरीका भी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है। चुनांचे हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा कहते हैं कि कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा क़ाम इलस्सलाति रफ़अ यदैहि हत्ता तकून हज़्व मनकिबैहि सुम्मा कब्बरा व हुमा कज़ालिक, कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज के लिए खड़े होते तो अपने दोनों हाथों को उठाते यहाँ तक कि मोढ़ों तक हो जाते, फिर तकबीर कहते, इस हाल में कि वो दोनों हाथ उसी तरह रहा करते थे। तीसरा तरीका ये है कि पहले तकबीर कह ली जाए और उसके बाद अपने दोनों हाथों को उठाया जाए। ये तरीका एहतियात के ख़िलाफ़ है, लेकिन दुरुस्त ये भी है। चुनांचे हज़रत मालिक इब्नुल हुवैरिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ये अमल है कि वो जो है पहले तकबीर कह लेते थे, फिर अपने हाथों को उठाते थे, और इस अमल को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करते थे। अल्फाज हैं इज़ा सल्ला कब्बर व रफ़अ यदैहि, कि जब वो नमाज़ पढ़ते तो तकबीर कहते और अपने दोनों हाथों को उसके बाद उठाते थे। और इस हदीस को वहद्दस अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सना हकज़ा, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसी तरह किया करते थे। हज़रत मालिक इब्नुल हुवैरिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमा रहे हैं। अब सवाल ये है कि तकबीर तहरीमा के वक्त हाथों को कहाँ तक उठाया जाएगा, तो जानना चाहिए कि इस सिलसिले में अहादीस 3 तरह की हैं, जिनको सामने रख करके फ़ुक़हाए अहनाफ ने 3 तरीक़े बयान फरमाए हैं, और उनमें से एक तरीक़े को औला, अफजल और मुस्तहब करार दिया है। वो 3 तरीक़े ये हैं, नंबर 1 कंधों तक दोनों हाथों को उठाया जाए, नंबर 2 कान के नर्म हिस्से तक उठाया जाए, नंबर 3 कानों तक उठाया जाए। तो ये 3 तरीक़े हैं और तीनों तरीक़े हदीस से साबित हैं। ताहम अहनाफ ने एक ऐसा तरीक़ा बतलाया है कि बैक वक्त इन तीनों तरह की रिवायात और तीनों तरीक़ों पर अमल हो सके। वो ये है कि आप हाथ इस तरह उठाएं कि आपके हाथों का अंगूठा आपकी कानों के नर्म हिस्से यानी कानों की लौ तक पहुँचे, और उंगलियों का जो सिरा है वो कानों के ऊपरी हिस्से तक, और
جو آپ کا گٹا ہے وہ کندھوں کے بالمقابل رہے، یوں یہ کانوں کی لو تک جو ہے یہ ہے، اور یہ جو گٹا ہے یہ کندھوں کے بالمقابل ہے، اور یہ اوپری جو حصہ ہے انگلیوں کا یہ کانوں کے بالمقابل ہے، فروع اذنیہ جس کو کہا گیا ہے۔ تو اس طریقہ کو فقہائے احناف نے مستحب لکھا ہے، اور یہ طریقہ حدیث سے ثابت بھی ہے۔ چنانچہ ابو داؤد شریف کے اندر روایت ہے کہ حضرت وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوئے تو اپنے ہاتھوں کو اٹھایا یہاں تک کہ دونوں ہاتھ کندھوں تک پہنچ گئے، اور اپنے دونوں ہاتھوں کے انگوٹھے کو اپنے کانوں کے برابر لے آئے، اس کے بعد انہوں نے تکبیر کہی۔ اسی طریقے سے ایک روایت حضرت وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہی مصنف ابن ابی شیبہ میں موجود ہے، جس کے الفاظ ہیں کہ قدمت المدینۃ فقلت لانظرن الی صلاۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال فکبر ورفع یدیہ حتی رأیت ابہامیہ قریبا من اذنیہ، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ حضرت وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں مدینہ حاضر ہوا تو میں نے سوچا کہ میں ضرور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا مشاہدہ کروں گا، چنانچہ دیکھا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر تحریمہ کہی اور اپنے ہاتھ اٹھائے، حتیٰ کہ میں نے ان کے انگوٹھے ان کے کانوں کے قریب دیکھے۔ مناسب معلوم ہوتا ہے کہ تکبیر تحریمہ کہتے ہوئے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھانے کے غلط طریقوں پر بھی تنبیہ کر دی جائے تاکہ ہم سب لوگ اس کو سن کر کے بچنے والے بنیں۔ تو دیکھیے غلط طریقوں میں سے یہ بھی ہے کہ بعض لوگ سستی اور کاہلی کی بنیاد پر ہلکا سا یوں ہی اشارہ کرتے ہیں اور ان کو اس بات کا اہتمام نہیں رہتا کہ ان کا ہاتھ کہاں تک پہنچا، یہ غلط طریقہ ہے۔ بعض لوگ ایسا کرتے ہیں کہ ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں اور ان کی انگلیاں پوری پیچھے کی طرف چلی جاتی ہیں، یہ بھی طریقہ صحیح نہیں ہے، بلکہ ہونا یہ چاہیے کہ آپ کی انگلیوں کا سرا آسمان کی طرف ہو اور ہتھیلی یہ قبلے کی طرف ہو۔ اور بعض لوگ یوں کرتے ہیں کہ کانوں کی لو کو دونوں ہاتھوں سے یوں پکڑ لیتے ہیں، یہ طریقہ بھی غلط ہے، سنت طریقے کے خلاف ہے، پکڑنا نہیں ہے۔ اسی طریقے سے بعض لوگ یوں کرتے ہیں کہ اپنے پورے کانوں کو ہاتھوں سے یوں ڈھک لیتے ہیں، تو یہ بھی طریقہ سنت کے خلاف ہے۔ اس لیے انتہائی اہتمام کے ساتھ آپ تکبیر تحریمہ یوں کہیں اللہ اکبر۔ یہ دیکھیے کانوں کی لو کے بالمقابل انگوٹھا ہے، انگلیاں بالکل جو ہے انگلیوں کا سرا آسمان کی طرف ہے، ہتھیلی قبلے کی طرف ہے، تو یہ طریقہ سنت کے مطابق ہے، اس طریقے کو سیکھ لیں اور کسی جانکار کے سامنے آپ اپنا یہ عمل دکھا لیں۔ آئیے ایک آدھ دو مسائل تکبیر تحریمہ کے اور بتا دیتا ہوں جو انتہائی ضروری ہیں۔ ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ بسا اوقات مقتدی اس حالت میں نماز میں شریک ہوتے ہیں کہ امام رکوع میں جا چکا ہوتا ہے، ہمارے جلدی جلدی وہ اللہ اکبر کہتے ہیں اور رکوع میں چلے جاتے ہیں، تو اس میں غلطی یہ ہوتی ہے کہ اللہ اکبر مکمل کھڑے ہونے کی حالت میں نہیں کہہ پاتے بلکہ اس کا کچھ حصہ رکوع میں جانے کے بعد ادا ہوتا ہے، تو یاد رکھیں ان کی اقتدا کرنا صحیح نہیں ہے، اس لیے اللہ اکبر کی رات تک مکمل کھڑے ہونے کی حالت میں آپ کہنا ضروری ہے، اس کے بغیر نماز خطرے میں پڑ جائے گی، اس لیے اس کا لحاظ کرنا چاہیے۔ یہ تمام مسائل ہماری کتاب تکبیر تحریمہ سے سلام تک کے اندر موجود ہے، آپ اسے حاصل کر سکتے ہیں اور اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں، عام فہم زبان میں اس کو لکھا گیا ہے اور کثرت سے پیش آنے والے مسائل کو اس میں درج کر دیا گیا ہے۔ خدا کرے کہ میری یہ کتاب آپ سب کے لیے نفع بخش ہو اور ہم سب کی اصلاح کا ذریعہ بنے۔